अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम विंडोज़ 7 फ्लैश ड्राइव के ज़रिए एचपी के कंप्यूटर में इंस्टॉल करने जा रहे हैं, जिसमें तमाम चीज़ें मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस आपको बआसानी मिल सकें। जी, तो फ्लैश ड्राइव से विंडो इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले एक बूटेबल यूएसबी फ्लैश ड्राइव इंसर्ट करेंगे पीसी में, और एचपी के पीसी में F9 बूट मेन्यू के लिए प्रेस करेंगे। उसके बाद यहाँ से यूएसबी डिवाइस सेलेक्ट करेंगे और इंटर कर देंगे। विंडोज़ की फ़ाइल लोड होना शुरू हो गई हैं। तो इस जगह पे हमने ये सेटिंग्स वगैरह और लैंग्वेज वगैरह चेक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे पास एक और विंडो ओपन होगी, तो हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। ये सारी चीज़ें देख के इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है यहाँ पे। तो इस जगह पे हमने आई एग्री वाले बॉक्स को टिक करके इसको चेक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ये इसकी एग्रीमेंट जो है विंडो की, वो इसको हमने टिक कर दिया और नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक करेंगे और जो भी ड्राइव जिसमें हमने विंडो को इंस्टॉल करना है उसको सिलेक्ट करके इसको पहले वाली विंडो को रिमूव करेंगे। यहाँ से इस ऑप्शन पे क्लिक करके फॉर्मेट कर देना है इस ड्राइव को जिसमें पहले विंडो थी। ओके पे क्लिक करेंगे और फिर इसी ड्राइव को दोबारा से सिलेक्ट करके हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। विंडो इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे सिस्टम अब रीबूट होने जा रहा है। कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा, उसके बाद फाइनलाइज करेगी ये विंडो को। अब आपने कुछ भी नहीं करना, यहाँ यूएसबी निकाल लेनी है बस, और कोई बटन प्रेस नहीं करना। ऑटोमेटिकली अब विंडो का सेटअप खुलेगा और फाइनलाइज होगी विंडो। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि कंप्यूटर से रिलेटेड मज़ीद आने वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहें।
تو اب یہاں پہ ونڈو فائنلائز ہونے جا رہی ہے. ویڈیو کو میں نے کہیں سے اسکپ کر دیا ہے تاکہ ویڈیو زیادہ بڑی نہ ہو. ونڈو میں تقریباً 40-45 منٹ انسٹالیشن میں لگ جاتے ہیں، لیکن ہماری یہ ویڈیو چند منٹ کی ہے تو میں نے کہیں سے ویڈیو کو مختلف جگہ سے اسکپ کر دیا ہے، جو کہ ٹائم جس میں زیادہ لگنا تھا وہ میں نے اسکپ کر کے، لیکن کوئی بھی آپشن اس میں ہائیڈ نہیں کیا. انسٹالیشن سیم پروسیس ہے اس کا. یہاں پہ سسٹم ایک بار پھر ریسٹارٹ ہوگا. یہاں پہ اب آپ نے جو بھی کمپیوٹر کو نام دینا ہے وہ ٹائپ کر کے نیکسٹ کر دیں گے، اور اگر پاسورڈ لگانا چاہتے ہیں تو لگا دیں، ورنہ اسکپ کر دیں اس پیج کو. اس کے بعد ہم نے یوز ریکمینڈڈ سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے، سب سے ٹاپ والا جو آپشن ہے. اب یہاں پہ ہمیں اپنا ٹائم زون سلیکٹ کرنا ہے پاکستان کا، جو کہ اسلام آباد پاکستان کے نام سے ہوگا. تو یہاں پہ آپ نے ڈراپ ڈاؤن لسٹ میں سلیکٹ کر لینا ہے اس کو، اور اگر آپ کا ٹائم درست نہ ہو تو ٹائم بھی آپ نے ٹھیک کر لینا ہے کمپیوٹر کا. بعد میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ آپ ٹائم زون سلیکٹ کر لیں. اور نیکسٹ کر دینا ہے اس کے بعد. ونڈو ہماری انسٹال ہو چکی ہے. اب اس کا تھوڑا سا ڈسپلے وغیرہ جو چیزیں نہیں آ رہی وہ چیک کریں گے. پراپرٹیز رائٹ کلک کر کے ہم نے پراپرٹیز پہ کلک کرنا ہے.
یہاں پہ ڈیسک ٹاپ پہ کلک کر دینا ہے، ڈیسک ٹاپ آئیکن پہ کلک کرنے کے بعد ہمیں جو چیزیں ڈیسک ٹاپ پہ ریکوائر ہیں ان کو چیک کر لینا ہے، باکس میں ٹک کر کے اپلائی کر دینا ہے، اوکے کر دیں اب اور اس ونڈو کو ختم کر دیں گے۔ یہ ہماری ونڈو کمپلیٹ انسٹال ہو چکی ہے۔ تو یہ تھا ونڈو کو انسٹال کرنے کا، ونڈو 7 کو انسٹال کرنے کا مکمل طریقہ۔